अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे अस्सलाम। हैं आप? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। आपको भी आपके बहुत ईद तमाम मुबारक। अहले खाना को भी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह आपकी ये ईद बहुत अच्छी और खुशियों भरी गुजारे। आमीन। गुजर बल्कि गई। गुजर गई है। एग्जैक्टली। हाँ, आज चौथा दिन है वहाँ पे। मैंने आपसे ये मसला डिस्कस करना था, इसके ओके। बारे में मुझे प्लीज बताएं। ये जो सलातुत तस्बीह है, ये क्या बिद्दत है कि पढ़नी चाहिए हमें? ये हाँ। मैंने आपको भेजा है, तो आप मुझे इसके बारे में बताएं, रोशनी डालें ताकि हमें रहनुमाई मिले। आपके चैनल को मैं बहुत प्रमोट कर रही हूँ, बहुत सारे लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। माशाअल्लाह। इंशाअल्लाह बहुत सारे लोग राय हिदायत पाएंगे। आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो। आप इस चैनल को प्रमोट कर रही हैं, मैं भी चाहता हूं कि आप भी लोग इसको प्रमोट करें। बहुत से लोग हैं इस चैनल की वीडियोस देखते हैं, 75% लोग हमारे चैनल के सब्सक्राइबर नहीं हैं। आप प्लीज़ इसको देखें और ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और कंफर्म कर लें एक बार, क्योंकि लोग ये समझ रहे हैं कि हमारा पुराना चैनल है जो हमने 2 साल पहले सब्सक्राइब किया था, हालांकि वो चैनल डिलीट हो गया, ये नया चैनल है। इसको प्लीज़ सब्सक्राइब आपने किया हुआ या नहीं किया, मेक श्योर बिफोर यू एंड ऑफ इस वीडियो को देखने के बाद। अब ईद का तस्करा है तो मैं अपने दोस्त सरदार भाई का सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने ये घड़ी मुझे तोहफे में दी है। ईद पर अमेरिका से हमारे भाई तशरीफ़ लाए थे और ये ईद का बहुत खूबसूरत तोहफ़ा उन्होंने पेश किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी कमाई में बरकत अता फरमाए। हम आपके तोहफ़ों को कदर की निगाह से देखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको अल्लाह खूब नवाजे और अजर अता फरमाए आपको। आमीन या रब्बुल आलमीन। बहन ये जानना चाह रही हैं सलातुत तस्बीह के बारे में। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इन्होंने पोस्टर मुझे भेजा है वो एक खुलासा उसका पेश कर रहा हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब से फरमाया, ए चचा जान अब्बास, क्या मैं आपको कुछ इनायत ना करूं? क्या आप में कोई आपको कोई तोहफ़ा ना पेश करूं? जैसे मुझे सरदार भाई ने घड़ी का तोहफ़ा दिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस में चूँकि ये ज़िक्र आया तो मैंने सोचा कि मन लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह के तहत अपने सरदार भाई का भी शुक्रिया अदा कर दूँ और उन लोगों का शुक्रिया अदा कर दूँ जो कि हमारे चैनल को जॉइंट मेंबरशिप के ज़रिए हर महीने सपोर्ट करते हैं, हमें तोहफ़ा भेजते हैं। आप भी इस चैनल के सपोर्टर बनिए ताकि आपका हर महीने इस चैनल की दावत को नशर करने के सिलसिले में जो ताउन होगा मेरे और आपके अजर में लिखा जाएगा इंशाअल्लाह ताला। देर ना करें, प्लीज़ जॉइंट मेंबरशिप के ज़रिए इसको सपोर्ट कीजिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं आपको कोई तोहफ़ा ना पेश करूँ? क्या मैं आपको 10 अच्छी खसलतों वाला अमल ना बताऊं कि जब आप ये अमल करें तो अल्लाह ज़ुल जलाल आपके अगले पिछले नए पुराने और कसदन या छब ज़ाहिरी और बात जितने भी छुपे हुए गुनाह हैं, छोटे बड़े सारे गुनाह अल्लाह ताला माफ़ कर दे। आप 4 रकात नफिल इस तरह अदा करें कि हर रकात में सूरह फातिहा और कोई दूसरी सूरत पढ़ें। जब आप इस क़िराअत से फ़ारिग़ हो जाएं तो क़याम ही की हालत में ये कलिमात 15 बार पढ़ें, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। फिर आप रुकू में जाएं और रुकू में भी 10 बार पढ़ें, फिर सजदे में जाएं, फिर रुकू से खड़े हों वगैरह वगैरह। इस तरीके की रिवायत सलातुत तस्बीह की बड़ी मशहूर है। आप हमारी जो बहनें वही जानना चाह रही हैं कि सलातुत तस्बीह की जो हदीस है वो कैसी है, इसका अमल करना दुरुस्त है या नहीं। शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब जब गालिबन कुवैत गए थे तो महफिल भरी हुई थी और लोगों ने कुवैत में उनसे ये पूछा था जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, हल सलातुत तस्बीह सहीहा? हल सलातुत तस्बीह सहीहा? क्या ये सलातुत तस्बीह सही है और इसकी सही हदीस से साबित है? क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात साबित है? सलातुत तस्बीह के बारे में हमारे दौर में और इससे पहले के लोग इस पर गुफ्तगू कर चुके हैं और कई सारे लोग इसके कायल हैं और इसको पढ़ते भी हैं। मेरा सलफ, कुछ कदीम ज़माने के लोग हैं जो हमारे सलफ़ी उलमा हैं, उनका मौक़िफ़ क्या है सुन लीजिए। और इस हदीस को पढ़ने के बाद उन्होंने बहुत सारे बुज़ुर्गों ने इस पर अमल भी किया है। और आहा सालिहतन, और इस को कहा कि ये सही बात मालूम देती है।
ومن الخلف من وافقهم على هذا. اور بہت سارے بعد کے لوگ ہیں ہمارے دور میں بھی، اہل حدیث علماء بھی اس سے متفق ہیں کہ یہ صحیح ہے، اپنی کتابوں میں بھی لکھتے ہیں. لیکن ومن السلف من رآها غير صحيحة. اور من السلف اور سلفی علماء یہ بھی ہیں جو اس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ غیر صحیح ہے. رآها موضوعة. رواہ موضوعہ، یہ کہتے ہیں کہ یہ روایت من گھڑت ہے، موضوع روایت ہے، جھوٹی روایت ہے. وافقهم على هذا جماعة المتأخرين. وافقهم على هذا من جماعت المتاخرین، اس حدیث کے اس موقف کے بارے میں کہ یہ جھوٹی روایت ہے، بیس لیس روایت ہے، بہت سارے ہمارے دور کے علماء بھی اسی کے قائل ہیں. وتأملتها. اور میں نے اس سلسلے میں خاصی تحقیق کی ہے، والذي يظهر لي اور جو بات ظاہر ہوئی ہے یا میں جس نتیجے پر پہنچا ہوں، التأمل في متنها وطرقها أنها غير صحيحة. اس حدیث کی طرق، اسانید اور متن پر غور و فکر کرنے کے بعد اس نتیجے پر میں پہنچا ہوں کہ یہ غیر صحیح ہے. وأنها موضوعة. وَأَنَّهَا مَوْضُوعَةٌ، شیخ اعوذ باللہ، شیخ فرما رہے ہیں کہ وَأَنَّهَا مَوْضُوعَةٌ، یہ موضوع روایت ہے. ومن قال بوضعها أولى وأظهر. من قال موضوع، اس جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ موضوع روایت ہے وہ زیادہ صحیح بات کہتے ہیں. لا ينبغي استعمالها. لا ينبغي استعمالها، اس حدیث پر جو آپ نے بہن بھیجی ہے اس حدیث پر عمل کرنا جائز نہیں ہے. وأنه لا أساس لها. وَأَنَّهُ لَا أَسَاسَ لَهَا، یہ بیس لیس ہے. قال فيها من قال من إخواننا إنها صحيحة. بہت سارے ہمارے بھائی ایسے ہیں جو کہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ صحیح ہے. والصواب أنها غير صحيحة. وہ ثواب، صحیح بات یہ ہے کہ انہیں یہاں شاید کچھ غلط فہمی ہوئی ہے. صحیح بات یہ ہے کہ یہ غیر صحیحہ ہے. وأنها موضوعة. وَأَنَّهَا مَوْضُوعَةٌ، صحیح بات یہ ہے کہ یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے. امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا، شیخ محمد بن صالح العثیمین فرماتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے تو وہ جب حدیث کے بارے میں کہتے تھے نا تو ہاتھ سے ایسے اشارہ فرما دیا کرتے تھے کہ اس کی تو کوئی سند نہیں ہے، یہ روایت ثابت نہیں ہے، یہ بیس لیس ہے. وأنا ليس من الصلاة التي شرعها الله للعباد. یہ وہ نماز نہیں ہے، یہ وہ عبادت نہیں ہے جو کہ اللہ کے رسول اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں پر عبادت کے لیے شریعت میں داخل کی ہو. نعم. ای نعم. تو خلاصہ کلام یہ ہوا میرے عزیز، میرے دوست، میرے بھائی، کہ یہ جو روایات ہیں سند کے اعتبار سے غیر صحیح ہیں. یہ روایت اوکے شراب، یہ روایت سند کے اعتبار سے غیر صحیح ہے. یہ روایت ان احادیث، شیخ ابن باز نے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا وہ جو صحیح روایات ہیں، صحیح نماز کے متن ہیں، ان سے بھی مخالفت اس کے متن میں نظر آتی ہے. اور اس کا طریقہ کار بھی بڑا عجیب و غریب ہے. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز دن اور رات کی صحیح ترین موقف امام بخاری اور امام مسلم نے یا محدثین نے صحت کے اعتبار سے نقل کر دیا ہے، اوتھنٹک احادیث موجود ہیں. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ روایت صحیح ہے، شیخ فرما رہے ہیں کہ انہیں غلط فہمی ہوئی ہے. صحیح بات یہ ہے کہ یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے اور اس پر عمل کرنا درست نہیں ہے. آپ جو اگر کہہ رہی ہیں، یہ جاننا چاہتی ہیں کہ اس پر عمل کرنا صحیح ہے یا نہیں، تو شیخ فرما رہے ہیں کہ نہیں، اس پر عمل کرنا درست نہیں ہے. آپ کو اس ویڈیو کے دیکھنے کے بعد اختلاف کا حق حاصل ہے، لیکن ادب اور شائستگی سے ہم سعودی عرب کے کبار علماء اور مشائخ کے فتاوی جات آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، اس لیے تاکہ ہم اور آپ اپنی اصلاح کر سکیں اور جو تقلیدی جمود ہے اس سے باہر نکل سکیں. اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا. اور ویڈیوز دیکھنے کے بعد ہمارے لوگ، ایک تو یہ کہ 75% سے زیادہ لوگ سبسکرائب نہیں کرتے، دوسرے یہ کہ لائک بھی نہیں کرتے. لائک کیا کریں تاکہ ہمیں پتہ تو چلے نا یوٹیوب کو کہ ہمارے ویورز کتنے ہمیں پسند کرتے ہیں. سبسکرپشن بٹن کے برابر میں ہی ایک بلو کلر کا بٹن ہے جس میں لکھا ہے JOIN، جوائن ممبرشپ اسکیم. جی ہاں، میرا کام اگر آپ چاہتے ہوں اور آپ پسند کرتے ہوں اور سپورٹ کرنا چاہتے ہوں کہ ہم محمد عاقل کے کام کو تقویت دینا چاہتے ہیں، محمد عاقل صاحب ویل ڈن، آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بہت اچھے طریقے سے کرنے کے لیے ہم آپ کو تعاون دیتے ہیں. تو پہلی جوائن ممبرشپ اسکیم سپورٹ ٹو محمد عاقل ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار
النار هم فيها خالدون